बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। शहनशाह शाहजहां पार्ट 5। दूसरे दिन दरबारी अमूर से फारिग होने के बाद शहनशाह जहांगीर ने सिपह सलार महाबत खान को खलवत में तलब कर लिया। महाबत खान उस अचानक तलबी पर परेशान सा नजर आ रहा था। तेरा ख्याल ठीक था महाबत खान, जहांगीर ने पुरजलाल लहजे में कहा। शहजादा खुर्रम रास्ता चलते चलते भटक गया है। हमें अंजुमन आरा ने खबर दी है कि सल्तनत मुगलिया का वारिस दिल की बीमारी में मुब्तला है। महाबत खान ने सर झुका दिया। जिल्ले इलाही, अगर गुलाम की हकीर राय को अहमियत दें तो इस वक्त शहजादे को गमगुजारी की जरूरत है। आखिर तू क्या कहना चाहता है महाबत खान? जहांगीर की आवाज में तलखी की आमेजिश थी। ये उम्र बहुत नाजुक होती है आलम पनाह, महाबत खान ने बदस्तूर सर झुकाए हुए कहा। शहजादे की रहनुमाई फरमाए, जबर के साथ नहीं, वो आपकी मोहब्बत के मोहताज हैं। कैसी मोहब्बत? जहांगीर के माथे पर बल पड़ गए। शहजादा आलम के जज्बात पर हुक्म के पहरे ना बिठाएं, महाबत खान ने डरते डरते कहा। मैं जिले इलाही के उस इंसाफ को आवाज दे रहा हूं जिसकी सारी दुनिया में धूम है। हम इंसाफ से काम लेना चाहते हैं महाबत खान, मगर शहजादे का इंतखाब गलत है। जहांगीर की आवाज में वही सख्ती मौजूद थी। महाबत खान ने सर उठाकर शहनशाह की तरफ देखा, मगर कुछ पूछने की जुर्रत ना कर सका। तू हमारा वफादार भी है महाबत खान, और राजदार भी। जहांगीर ने गुफ्तगू का अंदाज बदला। सारी दुनिया जानती है कि मैं हजूर का नमक खार हूं और जिले इलाही के रहमो करम से इस दर्जे तक पहुंचा हूं। महाबत खान के दोनों हाथ बंधे हुए थे और सर मजीद झुक गया था। इससे पहले कि शहजादे की मोहब्बत एक तमाशा बन जाए, हम तुझसे मशवरा चाहते हैं, जहांगीर ने तेज लहजे में कहा। क्या वजीर आजम आसिफ खान खानदानी एतबार से हमारी बराबरी का दावा कर सकता है? महाबत खान चौंक उठा और उसने लम्हे में अंदाजा कर लिया कि मिर्जा गयास बेग के खानदान की कोई लड़की शहजादा खुर्रम की मंजूर नजर है। अमीर तैमूर साहिब किरा की नस्ल को आसिफ खान के खानदान से क्या निस्बत है? कहाँ फातेह आलम के वारिस और कहाँ छोटे छोटे इलाकों के हाकिम? महाबत खान ने हकीकत बयानी से काम लेते हुए पुरजोश लहजे में कहा। फिर ये कैसे मुमकिन है कि हम शहजादा खुर्रम की रहनुमाई करें और आसिफ खान की बेटी अर्जुमंद बानो को अपनी बहू की हैसियत से तस्लीम कर लें? जहांगीर के जलाल में मजीद इजाफा हो गया था। हम नहीं समझते कि इस शादी से हमें कोई सियासी फायदा हासिल हो सकता है। फिर भी उस एहसान का बोझ उतारा जा सकता है जो मिर्जा गयास बेग के बाप ख्वाजा मोहम्मद शरीफ ने जन्नत आशियानी शहनशाह हमायूं पर किया था। महाबत खान ने बहुत आहिस्ता लहजे में अदब के साथ अर्ज किया। जहांगीर यकायक गहरी सोच में डूब गया और उसे वो वक्त याद आने लगा जब शहनशाह हमायूं ने शेर शाह के मुकाबले में शिकस्त खाकर ईरान की तरफ हिजरत की थी। आसिफ खान के दादा ख्वाजा मोहम्मद शरीफ राजी ने हमायूं की बहुत दिलजोई की और गरीबुल वतनी के आलम में एक माजूल हुक्मरान को सहारा दिया। मुगल सल्तनत पर आसिफ खान के बुजुर्गों का ये एक बड़ा एहसान था। उस एहसान को अकबर ने भी याद रखा और जहांगीर ने भी फरामोश नहीं किया। अब महाबत खान ने उस एहसान की याद दिलाई तो जहांगीर भड़क उठा। तू किस एहसान की बात करता है महाबत खान? यकायक जहांगीर के लहजे से आग बरसने लग गई थी। हजरत अर्श आशियान अकबर आजम ने ख्वाजा मोहम्मद शरीफ के फर्जंद मिर्जा गयास बेग पर अपनी नवाजिशात की बारिश करके उस एहसान का कर्ज उतार दिया था। फिर जब मिर्जा गयास बेग अपनी गैर जिम्मेदाराना हरकतों के सबब माजूल कर दिया गया तो हमने अपने दौरे हुकूमत में उसके साबिका गुनाहों को माफ करके नए एजाज से सरफराज किया। मजीद ये कि गयास बेग के बेटे आसिफ खान को वजारत उज़्मा के आला तरीन मनसब तक पहुंचाया। ख्वाजा मोहम्मद शरीफ राजी ने सिर्फ जन्नत आशियानी शहनशाह हमायूं पर एहसान किया था और हम मुसलसल उसकी 2 नस्लों पर एहसान कर चुके हैं। फिर तू किस कर्ज की बात कर रहा है महाबत खान? हमने तो वो कर्ज सूद दर सूद अता कर दिया है, और सच तो ये है कि अब ख्वाजा मोहम्मद शरीफ की रूह हमारी जेरे बारे एहसान होगी। बात अचानक बिगड़ गई थी। महाबत खान घबरा गया, मगर वो बुनियादी तौर पर सिपाही ज्यादा था, इसलिए फौरन ही अपने आसाब पर काबू पाकर बोला। जिले इलाही, मेरा मतलब उस एहसान से नहीं था। मैं जाती तौर पर जानता हूं कि आलम पनाह ने ख्वाजा मोहम्मद शरीफ के खानदान पर बेशुमार एहसानात किए हैं। दरअसल मेरी जबान लड़खड़ा गई और मैं एक इंतहाई गलत बात कह गया। मैं अपनी उस हरकत पर बेहद शर्मिंदा हूं। महाबत खान ने माफी मांगते हुए कहा। एक सिपाही इससे ज्यादा सोच भी नहीं सकता। मैं तो ये कहना चाहता था कि आप मिर्जा गयास बेग के खानदान पर आखिरी एहसान करते कि उसके बाद शहजादा खुर्रम अपने रास्ते पर लौट आएंगे। वो किस तरह? जहांगीर के चेहरे पर नागवारी के आसार बदस्तूर नुमाया थे।
اگر ارجمند بانو کی نسبت شہزادہ عالم سے کر دی جائے تو سلطنت مغلیہ کے وارث جذباتی طور پر آسودہ ہو جائیں گے اور پھر سارے کام یکسوئی کے ساتھ انجام دے سکیں گے۔ مہابت خان نے اپنے شہنشاہ کو بڑی ذہانت کے ساتھ ایک مفید مشورہ دیا تھا۔ جہانگیر سوچنے لگا، اس نسبت کا وقفہ طویل بھی ہو سکتا ہے۔ مہابت خان نے شہنشاہ کو خاموش پا کر کہا، اگر اس دوران عالم پناہ سیاسی مفادات حاصل کرنا چاہیں تو شہزادے کی دوسری شادی بھی کی جا سکتی ہے۔ جہانگیر چونک اٹھا اور مسکراتے ہوئے کہنے لگا، آج ہمیں اندازہ ہوا کہ تو صرف شمشیر زن ہی نہیں، سوچنے والا دماغ بھی رکھتا ہے۔ میں شہزادے کو اداس نہیں دیکھ سکتا عالم پناہ، مہابت خان نے عرض کیا۔ وہ شاہان مغلیہ کے ذہین اور سعادت مند وارث ہیں، ان کی بے دلی اور ذہنی پریشانی حکومت کے لیے کوئی نیک فال نہیں ہوگی۔ میں شہزادے کے ذہن کو ہر فکر سے آزاد اور بازوؤں کو مسلسل حرکت میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ ہم تیرے مشوروں پر غور کریں گے کہ آج تو نے پہلی بار بہت ذہانت کی باتیں کی ہیں۔ جہانگیر اپنے سپہ سالار سے خوش نظر آ رہا تھا۔ مہابت خان فوراً سجدے میں گر گیا، پھر اٹھا اور آہستہ آہستہ الٹے قدموں چلتا ہوا بارگاہ شاہی سے نکل گیا۔ درباری مطربہ انجمن آرا شہنشاہ کی خدمت میں حاضر تھی اور جہانگیر مسلسل شہزادہ خرم کے بارے میں سوچے جا رہا تھا۔ کیا ذل الہی کی طبیعت کچھ ناساز ہے؟ انجمن آرا نے شوخ لہجے میں پوچھا۔ وہ جہانگیر کی رازدار ہونے کے سبب کسی قدر بے تکلف ہو گئی تھی۔ انجمن آرا بہترین مطربہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک خوبصورت عورت بھی تھی۔ وہ گزشتہ 10 سال سے جہانگیر کی خدمت انجام دے رہی تھی۔ شروع میں اس کا خیال تھا کہ بعض دوسری کنیزوں کی طرح ایک دن وہ بھی جہانگیر کی بیوی کا درجہ حاصل کر لے گی، مگر انجمن آرا کی زندگی میں ابھی تک وہ مبارک دن نہیں آیا تھا۔ موسیقی میں درجہ کمال رکھنے کے علاوہ انجمن آرا ایک اچھی شاعرہ بھی تھی اور جہانگیر کو فنون لطیفہ سے بے پناہ عشق تھا۔ اس وجہ سے انجمن آرا شہنشاہ کے قریب ہوتی چلی گئی اور پھر ہندوستان کے حکمران کو اپنا محبوب سمجھنے لگی۔ انجمن جہانگیر سے بے اندازہ محبت کرتی تھی۔ شہنشاہ کو بھی اس کا بہت خیال رہتا تھا، مگر انجمن ابھی تک بیوی کا درجہ حاصل نہیں کر سکی تھی۔ ہماری طبیعت ٹھیک ہے انجمن، جہانگیر نے اپنی درباری مطربہ کے سوال کے جواب میں کہا، مگر ہم شہزادہ خرم کی طرف سے بہت پریشان ہیں۔ ہمیں بظاہر اس مسئلے کا کوئی حل نظر نہیں آتا۔ ارجمن کے ساتھ شہزادہ خرم کی شادی کر دیجیے۔ انجمن آرا نے بے ساختہ کہا، ہم نے تو تجھے حکم دیا تھا کہ تو ان دونوں کے درمیان ناقابل شکست دیوار کھڑی کر دے۔ جہانگیر نے گزشتہ شب کی گفتگو کا ذکر کرتے ہوئے کہا، کنیز اس سلسلے میں کیا کر سکتی ہے؟ وہ تو محض ایک مجبور عورت ہے۔ انجمن نے اداس لہجے میں کہا، اور مجھ گنہگار سے جدائی کا یہ منظر برداشت بھی نہیں ہوگا۔ آتش عشق کو وہی سمجھ سکتا ہے عالم پناہ جس کے دل میں خود آگ لگی ہو۔ انجمن آرا در پردہ اپنی محرومیوں کا ماتم کر رہی تھی۔ ہم شہزادے کو بزدل عاشق کی بجائے ایک بے خوف سپاہی دیکھنا چاہتے ہیں۔ جہانگیر نے انجمن کی دلیل کو مسترد کرتے ہوئے کہا، ذل الہی، سپاہی بھی عشق کرتے ہیں۔ انجمن نے برجستہ کہا، کچھ تو خون ان کا مشغلہ صحیح، مگر ان کے جسم بھی گوشت پوست کے بنے ہوتے ہیں اور ان کے جسموں میں ایک نازک سا آبگینہ جس کا نام دل ہے وہ بھی دھڑکتا ہے۔ کنیز کے خیال میں اس شادی سے صاحب عالم کے مستقبل پر اچھا اثر مرتب ہوگا۔ تو کیا تو بھی خرم کی وکالت کر رہی ہے؟ اچانک جہانگیر کے ہونٹوں پر ایک خفیف سی مسکراہٹ ابھر آئی تھی۔ میں تو دنیا کے ہر عاشق کی وکالت کروں گی عالم پناہ۔ انجمن آج بے تکلفی کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ شہزادے کی وکالت اس لیے کر رہی ہوں کہ وہ بہت حساس انسان ہیں، نہ وہ شراب پیتے ہیں اور نہ ہی شاہی کنیزوں سے دل بہلاتے ہیں۔ ایسے لوگ اپنی زندگی میں بس ایک بار ہی محبت کرتے ہیں۔ اگر ان کی محبت ناکام ہو جائے تو زندگی ایک بوجھ بن کر رہ جاتی ہے۔ خدا نہ کرے شہزادہ خرم اس حادثے کا شکار ہو۔ ان کے کاندھوں پر سلطنت مغلیہ کی بھاری ذمہ داریاں ہیں۔ عالم پناہ شہزادے کو کسی نئی آزمائش میں مبتلا نہ کرے اور پھر ارجمند بانو کوئی غلام زادی بھی نہیں کہ ذل الہی ان کے گھر جاتے ہوئے شرم محسوس کرے۔ انجمن آرا نے اس طرح شہزادہ خرم کی وکالت کی کہ جہانگیر حیران رہ گیا۔ پھر اس نے انجمن کو اپنی خلوت گاہ سے رخصت کر دیا اور تنہائی میں سوچنے لگا۔ یکایک جہانگیر کے ذہن میں ایک برق سی لہرائی اور وہ بستر پر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ سپہ سالار مہابت خان اور انجمن آرا دونوں شہزادہ خرم کی سفارش کر رہے تھے، مگر ایک اور سفارش ان دونوں سفارشوں سے زیادہ طاقت رکھتی تھی اور وہ مہرونسا بیگم کی غائبانہ سفارش تھی۔ جہانگیر کو محسوس ہوا جیسے شراب کی مستی میں ایک اور نشہ شامل ہو گیا ہے۔ یہ خمار مہرونسا کے تصور سے وابستہ تھا اور ارجمند بانو بھی مہرونسا سے خاندانی تعلق رکھتی تھی۔ اس بت کافر کو رام کرنے کا یہ ایک بہترین موقع ہے۔ جہانگیر خود کلامی کے انداز میں بول رہا تھا، اس رشتے سے آصف خان کی وفاداریوں میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ شہزادہ خرم کے دل و دماغ پر چھا جانے والے مایوسیوں کے بادل بھی چھٹ جائیں گے
और महरुनिसा के दिल में भी कई नरम गोशे पैदा हो जाएंगे। जहांगीर महरुनिसा से जबरन भी शादी कर सकता था, मगर शहंशाह की इंसाफ पसंद तबीयत उस जुल्म की कायल नहीं थी। हालात ने जहांगीर को एक अजीब से मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया था। अक्सर बाखबर लोग दबी दबी सरगोशियों में कहा करते थे कि शहंशाह ने महरुनिसा को हासिल करने के लिए उसके शोहर शेर अफगन को कत्ल कराया है। हालांकि यह एक इत्तेफाकी हादसा था जिसने बदकिस्मती से जहांगीर को महरुनिसा की नजरों में भी मुजरिम बना दिया था। दूसरे लोगों के साथ महरुनिसा ने भी ये सोचने की जहमत गवारा नहीं की कि अगर जहांगीर शेर अफगन को कत्ल कराना चाहता तो वो बहुत पहले ये काम कर चुका होता। फिर उसने 18 साल बाद शेर अफगन के कत्ल का मंसूबा क्यों बनाया? उस सवाल का जवाब खुद महरुनिसा के पास भी नहीं था। नतीजतन जहांगीर की जिंदगी एक तोहमत बनकर रह गई थी। वो अपने दिल से मजबूर था। शहजादगी के जमाने में शहनशाही तक उसने महरुनिसा को कभी फरामोश नहीं किया था। अब जबकि महरुनिसा एक कनीज की जिंदगी बसर कर रही थी तो उस आलम में जहांगीर को रोकने वाला कौन था? मगर उसने एक बार भी अपनी ताकत का मुजाहिरा नहीं किया था। बस खामोशी से महरुनिसा का दिल जीतने की कोशिश करता रहा। पहले उसने महरुनिसा के बाप मिर्जा गयास बेग के सारे कसूर माफ करके उसे वजीर खजाना के ओहदे पर फाइज किया। फिर महरुनिसा के भाई अबुल हसन को आसिफ खान का खिताब देकर उसे वजारत उज़्मा के मनसब तक पहुंचाया। जहांगीर के ये तमाम इकदामात महज इसलिए थे कि महरुनिसा के तमाम शुबहात दूर हो जाएं और जब वो उसके हरम में दाखिल हो तो दिलो निगाह पर किसी किस्म की बदगुमानी साया फिगर ना हो। जहांगीर मिर्जा गयास बेग और आसिफ खान को अहम वजारतें देकर महरुनिसा की खिदमत में 2 रिश्वतें पेश कर चुका था और अब उसने अचानक तीसरी रिश्वत पेश करने का फैसला कर लिया था। यह रिश्वत अर्जुमंद बानो और शहजादा खुर्रम की शादी की सूरत में पेश की जाने वाली थी। बज़ाहिर जहांगीर ने उस रिश्ते को अपने तौर पर मंजूर कर लिया था, मगर फिर भी वो एक बार शहजादा खुर्रम को आजमाना चाहता था। महारुख अर्जुमंद बानो को इस बहाने से शाही महल ले आई थी कि चंद रोज वहां रहेगी तो उसका दिल बहल जाएगा। आसिफ खान और उसकी बीवी को महारुख पर पूरा एतमाद था और सबसे बढ़कर यह कि अर्जुमंद की फूफी महरुनिसा शाही महल में मौजूद थी, इसलिए माँ बाप ने कसरे शाही में बेटी के कयाम पर कोई एतराज नहीं किया। महारुख अपने मंसूबे की कामयाबी पर बहुत खुश थी। फिर उसने शहजादा खुर्रम को मुतला कर दिया और ये तय पा गया कि मोहब्बत के 2 मुसाफिर बारादरी की मंजिल पर पहुंचकर रात की तन्हाई में पहली बार मुलाकात करेंगे। फिर जब वो रात आई तो अर्जुमंद बानो बहुत ज्यादा परेशान नजर आने लगी। महारुख, मैं शहजादा आलम का सामना किस तरह करूंगी? अर्जुमंद ने लरजती हुई आवाज में कहा। रात का अंधेरा तुम्हारी इस मुश्किल को आसान कर देगा, महारुख ने इंतहाई शौक लहजे में कहा। अगरचे सारी बदगुमानियों का खात्मा हो चुका है, लेकिन फिर भी तुम्हारा मिलना बहुत जरूरी है। शहजादा आलम भी इस मुलाकात के लिए बहुत बेकरार नजर आते हैं। महारुख, मैं रुसवाइयों से बहुत डरती हूं, अर्जुमंद ने अपने खदशात का इजहार करते हुए कहा। रुसवाइयां उनका मुकद्दर बनती हैं जिनके दिलों में खोट होता है। महारुख का लहजा यकबायक पुरजोश हो गया था। तुम अपने उस महबूब से मिलने जा रही हो जो बहुत हयादार है। अगर मैं शहजादे की आंखों में हवस की हल्की सी परछाई भी देख लेती तो तुमसे साफ साफ कह देती कि बीबी अपने घर लौट जाओ। महारुख बहुत ज्यादा जज्बाती हो गई थी। घबराओ नहीं कि मैं भी तुम्हारे साथ रहूंगी। अगर खुदा न खास्ता रुसवाई के तीर तुम्हारी तरफ आए तो तुम अपनी आंखों से देख लोगी कि वो सब के सब इस कनीज के सीने में उतर जाएंगे। मैं तुम पर नाज करती हूं महारुख, तुम्हारी जान निसारियां तमाम शुबहात से बालातर हैं। फिर शहजादा खुर्रम और अर्जुमंद बानो की जिंदगी के सबसे ज्यादा सनसनीखेज लम्हात आ गए। 2 मोहब्बत करने वाले बारादरी के सुनसान गोशे में एक दूसरे के मुकाबिल खामोश खड़े थे और दोनों के दरमियान अंधेरे की दीवार हाइल थी। महारुख भी किसी नादीदा खतरे के पेश नजर कुछ फासले पर मौजूद थी। वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजर रहा था, मगर अब तक दोनों में से किसी के होंठों को जुम्बिश नहीं हुई थी। आखिर शहजादे ने उस सकूत को तोड़ा। अर्जुमंद बानो, हमारी तरफ से सलाम मोहब्बत कबूल फरमाइए। चंद अल्फाज ने अर्जुमंद के दिल की दुनिया को जेरो जबर करके रख दिया था। वो कुछ देर तक खामोश खड़ी रही और उसे यूं महसूस हुआ जैसे मौसम बहार ने बर्फानी हवाओं का लिबास पहन लिया है। अर्जुमंद का पूरा जिस्म कांप रहा था। अर्जुमंद बानो, हम इस खामोशी का मफहूम समझने से कासिर हैं। शहजादा खुर्रम ने ठहर ठहर कर इस तरह कहा जैसे उसके होंठों से शहद टपक रहा हो। शहजादा आलम, आपकी ये कनीज भी खिदमत आलिया में तस्लीमात पेश करती है। अर्जुमंद बानो की आवाज लरज रही थी और उसे महसूस हुआ कि हवाएं मजीद सर्द हो गई हैं। अर्जुमंद बानो, आप कनीज नहीं, शहजादा खुर्रम ने रुक रुक कर कहा। माँ बाप के बाद आप हमारे लिए दुनिया की सबसे महबूब हस्ती हैं।
खुरम की जबान से महबूब का लफ्ज सुनकर अर्जुमंद बानो फूलों से भरी हुई शाख की तरह झूमने लगी। शहजादा आलम, अगर इस जर्रा नवाजी पर मैं अपनी जान भी दे दूं तो ये एक हकीर तरीन कुर्बानी होगी। अर्जुमंद बानो, हमें शहजादा आलम ना कहो कि इससे अजनबियत का एहसास होता है। सिर्फ खुरम कहकर पुकारो कि अब हमारे और आपके दरमियान कोई फर्क बाकी नहीं रहा है। शहजादा आलम, मुझे इस हुक्म की बजावरी से माजूर समझा जाए। अब अर्जुमंद बानो किसी कदर संभल गई थी। मैं आखिरी सांस तक भी आपका नाम अपनी जबान पर नहीं ला सकूंगी। अगर मुझे इख्तियार होता तो मैं शहनशाह आलम कहकर पुकारती और शायद ये लफ्ज भी आपके एहतराम की तर्जुमानी करने से आजिज रह जाता। अर्जुमंद के तर्ज गुफ्तार ने शहजादा खुरम पर सहरसा तारी कर दिया था। अर्जुमंद बानो, आज हमारी खुशकिस्मती का दायरा मुकम्मल हो गया। कल तक हम एक नामुकम्मल इंसान थे। बेशुमार लोग हमारे जाहो जलाल के आगे सर झुकाते थे, मगर हमें कोई खुशी महसूस नहीं होती थी। फिर आज क्या हो गया शहजादा आलम? अर्जुमंद की झिझक आहिस्ता आहिस्ता दूर होती जा रही थी। आज आपने हमारे सर पर फातेह का ताज रख दिया। फातेह मोहब्बत, फातेह दिल। हम इस फतह पर हमेशा नाजा रहेंगे कि ये फतह दुनिया में बड़े बड़े शहनशाहों को भी नसीब नहीं होती। हवाएं कुछ और सर्द हो गई थी। अर्जुमंद के बदन की लर्जिश कुछ और बढ़ गई थी। शहजादा आलम, इस कनीज से बदगुमान तो नहीं है? अचानक अर्जुमंद ने एक नया सवाल कर डाला था। अर्जुमंद बानो, हमने आज तक किसी को कोई आजार नहीं पहुंचाया, मगर हमारा दिल चाहता है कि अरसलान बेग को उसके जुर्म की ऐसी सजा दें कि जमाना याद रखे। शहजादा खुरम बहुत ज्यादा जज्बाती हो गया था। हम उस बदजात को उस वक्त तक माफ नहीं करेंगे जब तक वो आपके कदमों पर सर रखकर अपने गुनाह अजीम की माफी तलब नहीं करेगा। मगर वो बाबा जान को धमकी देकर गया है कि शहनशाह जहांगीर उसके मामले में बराह रास्त मुदाखलत करेंगे। अर्जुमंद ने कांपती हुई आवाज में कहा। तुम मुतमईन रहो अर्जुमंद कि आलम पनाह का इंसाफ अंधा नहीं है। शहजादा खुरम ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, एक मुसलमान की हैसियत से अपने खुदा पर भरोसा रखो। अगर मंजिल फिराक भी आ जाए तो गम ना करना कि हमारे दिलों के दरमियान कोई फासला नहीं है। अर्जुमंद बानो खामोश खड़ी रही। हमारी मोहब्बत का तोहफा कबूल कीजिए, शहजादा खुरम ने सरशारी के लहजे में कहा। हमें गुलाब के फूलों से मोहब्बत है और यही फूल हमारा सबसे बड़ा सुरमाया है। अर्जुमंद ने गुलाब का फूल लेने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया। अंधेरा होने के सबब करीब की चीजें भी नजर नहीं आ रही थी, इसलिए अर्जुमंद का हाथ खुरम के हाथ से टकरा गया। अर्जुमंद घबराकर पीछे हटी और ये कहते हुए वापस जाने लगी, शहजादा आलम, कनीज को रुखसत की इजाजत दीजिए। मेरे पास आपका पहला तोहफा महफूज है और उसी तरह महफूज रहेगा। बस एक फूल काफी है जो मेरे ख्वाबों के चमन को हमेशा महकाता रहेगा। दूसरे दिन रात के वक्त शहनशाह जहांगीर ने शहजादा खुरम को अपनी ख्वाबगाह में तलब कर लिया। हमें खबर मिली है कि आजकल तुम शमशीर जनी की मश्क में हिस्सा नहीं ले रहे हो, जहांगीर ने खुरम को मुखातिब करते हुए कहा। शहजादा तबीयत की खराबी का बहाना करके झूठ भी बोल सकता था, मगर वो बाप के सामने ऐसा ना कर सका और खामोश खड़ा रहा। हम तुम्हारी खामोशी का सबब भी जानते हैं खुरम। अब जहांगीर के लहजे से हल्की सी तलखी का इजहार होने लगा था। हमें यह जानकर बहुत दुख हुआ कि इतनी जल्द तुम्हारे बाजू शल हो चुके हैं और अब तुम मैदान जंग की बजाय शबिस्तान मोहब्बत में पनाह ढूंढने लगे हो। शहनशाह की जबान से यह इंकशाफ सुनकर खुरम चौंक उठा और फिर फौरन ही निदामत के साथ सर झुका लिया। महाबत खान कहता है कि आप फिरदौस मकानी शहनशाह बाबर के वारिस के आहनी हाथ शमशीर की बजाय किसी दोशीजा की जुल्फ छूने के लिए बेकरार हैं। जहांगीर ने वाज़ेह अल्फाज में अपने बेटे को मुखातिब करते हुए कहा, क्या यह सच है? खुरम का सर मजीद झुक गया और अब उसके चेहरे पर पसीने के कतरे नुमाया होने लगे थे। तुम्हारी खामोशी हमें मुजरिम साबित कर रही है, जहांगीर ने तेज लहजे में कहा। जिले इलाही, मैंने कोई जुर्म नहीं किया। आखिर बहुत देर बाद खुरम ने जबान खोली। ये जुर्म नहीं तो क्या है कि हम तुम्हें नगमाए शमशीर सुनाना चाहते हैं और तुम किसी पाजेब की झनकार सुन रहे हो। जहांगीर का लहजा मजीद सख्त हो गया था। क्या यह संगीन गुनाह नहीं कि तुम सल्तनत मुगलिया के मुस्तकबिल से एक खौफनाक खेल खेल रहे हो? खुरम अपने बाप के उस सवाल का क्या जवाब देता? उसे मालूम था कि उसके तीनों भाई शहजादा खुसरू, शहजादा परवेज और शहजादा शहरियार शराब नोशी और दीगर रंगीनियों में मशगूल रहते थे, मगर शहनशाह ने कभी उनका एहतसाब नहीं किया। हम तुम्हारा जवाब सुनना चाहते हैं खुरम, शहजादे को खामोश पाकर जहांगीर ने कहा। आलम पनाह, मेरी एक जाती ख्वाहिश की क्या हैसियत है? मैं तो सल्तनत मुगलिया के वकार की खातिर अपनी जिंदगी भी कुर्बान कर सकता हूं। शहजादा खुरम ने बाप से नजरें मिलाए बगैर कहा।
اگر ایک طرف تمہارا باپ ہو اور دوسری طرف ارجمند بانو تو پھر تم کس کا انتخاب کرو گے خرم؟ جہانگیر نے بیٹے کی آزمائش کے لیے ایک عجیب سا سوال کر ڈالا تھا۔ ذل الہی، آپ کی ذات کا کسی سے کیا تقابل ہے؟ خرم نے اثر انگیز لہجے میں کہا، آپ میرے لیے اس دنیا میں سب سے زیادہ محترم ہیں۔ اگر ہم تمہیں یہ حکم دیں کہ تم ارجمند کا خیال چھوڑ دو۔ جہانگیر نے اپنے بیٹے کو ایک اور آزمائش میں مبتلا کر دیا تھا۔ میں ارجمند کو چھوڑ سکتا ہوں مگر اپنے تصورات پر قابو نہیں پا سکتا، خرم نے عرض کیا۔ یادوں کے سلسلے میں انسان بہت مجبور ہے عالم پناہ۔ خرم کا جواب سن کر چند لمحوں کے لیے جہانگیر کو اپنی محبت یاد آ گئی۔ وہ خود بھی مہر النساء کی یادوں کو فراموش نہیں کر سکتا تھا۔ اگر ہندوستان کا تاج و تخت ارجمند کے مقابل ہو تو پھر تم کس طرف جاؤ گے؟ شہنشاہ جہانگیر نے ایک اور نازک سوال کیا۔ میں تاج و تخت چھوڑ دوں گا، خرم نے ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر کہا، مگر اپنی زبان سے ارجمند کا نام نہیں لیا۔ پھر ایک عام انسان کی طرح زندگی بسر کرو گے؟ جہانگیر نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ خدا اپنے رازوں کو بہتر جانتا ہے۔ خرم کا لہجہ مؤدبانہ تھا۔ وہ مجھے جس حال میں رکھے گا میں اس پر قناعت کر لوں گا۔ اگر ہم ارجمند کی شادی کسی اور شخص سے کر دیں؟ جہانگیر اس وقت اپنے باپ اکبر اعظم کے لہجے میں بول رہا تھا۔ اس کی نظروں کے سامنے وہ اذیت ناک منظر ابھر آیا تھا جب مہر النساء کو شاہی محل سے دور کرنے کے لیے اکبر اعظم نے مرزا غیاث بیگ کو حکم دیا تھا کہ وہ اپنی بیٹی کی شادی شیر افغن سے کر دے۔ میں شہنشاہ کے اس فیصلے کے خلاف کوئی احتجاج نہیں کروں گا، شہزادہ خرم نے معصومانہ لہجے میں کہا۔ عالم پناہ مجھے زندگی کے ہر محاذ پر اپنا فرما بردار پائیں گے۔ شہزادے کی سعادت مندی دیکھ کر جہانگیر بھی جذباتی ہو گیا۔ خرم، ہمارے قریب آؤ۔ شہزادہ دست بستہ آگے بڑھا اور والی ہند کے روبرو گھٹنوں کے بل جھک گیا۔ جہانگیر نے شدید محبت کے زیر اثر خرم کی پیشانی کو بوسہ دیا۔ تم عرش آشیانی اکبر اعظم کے بھی محبوب فرزند ہو اور ہمارے بھی اہل وفا کی یہی نشانیاں ہوتی ہیں خرم۔ جہانگیر انتہائی اثر انگیز لہجے میں بول رہا تھا۔ ہم جانتے ہیں کہ شب فراق کسے کہتے ہیں اور اس اندھیرے میں اہل دل پر کیا قیامت گزرتی ہے۔ ہم تمہیں اور ارجمند کو جدا نہیں ہونے دیں گے، مگر ہمارے یہ الفاظ تمہاری سماعتوں میں ہمیشہ گونجتے رہیں کہ دل کی دنیا الگ ہے اور سیاست کی دنیا الگ، ان دونوں میں توازن رہنا چاہیے۔ تم محض ایک عاشق ہی نہیں، فردوس مکانی حضرت شہنشاہ ظہیر الدین بابر کے تخت کے وارث بھی ہو۔ بس اب جاؤ اور مہابت خان کی نگرانی میں رقص شمشیر شروع کر دو۔ یہ مزدائے جاں فضا سن کر شہزادہ خرم بے قرار ہو گیا اور اس نے مزید جھک کر جہانگیر کے قدموں پر سر رکھ دیا۔ مجھے بابا حضور کے انصاف سے یہی توقع تھی۔ جہانگیر نے خرم کے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ تم اسی طرح ہماری نوازشوں کے زیر سایہ رہو گے۔ ارسلان بیگ کو پورا یقین تھا کہ وزیر اعظم آصف خان اس کی شخصیت سے مروب ہو کر ارجمند بانو کو شادی کے لیے آمادہ کر لے گا، اور پھر مینا بازار میں ارجمند کی مجبورانہ خاموشی نے بھی اسے حوصلہ دیا تھا۔ وہ اپنی انہی خوشگمانیوں کے نشے میں جھومتا ہوا آصف خان کے گھر پہنچا، مگر اس وقت وہ حیران رہ گیا جب دربان نے اسے گھر کے اندر جانے سے روک دیا۔ ارسلان بیگ اپنی اس بے عزتی پر چیخنے لگا۔ اس کی تیز آوازیں سن کر آصف خان باہر آیا اور ارسلان بیگ کو مخاطب کر کے بولا، تجھ پر اس گھر کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند ہو چکے ہیں۔ اگر آئندہ تو نے اس طرف کا رخ کیا تو میں بہت سختی سے پیش آؤں گا۔ تو نے مینا بازار میں ارجمند کے ساتھ جو سلوک کیا تھا اس کی مناسب سزا یہی تھی کہ تیری زبان کے ٹکڑے کر دیے جائیں، مگر مجھے عالم پناہ کا لحاظ ہے کہ تو اسی زبان سے انہیں خداوند کہہ کر پکارتا ہے۔ میرے گھر کی دیواریں اس قدر بے غیرت انسان کا وجود برداشت نہیں کر سکتی۔ یہ کہہ کر آصف خان مکان کے اندر چلا گیا اور ارسلان بیگ بہت دیر تک دربان کو دھمکیاں دیتا رہا کہ اس بدسلوکی کے بہت بھیانک نتائج برآمد ہوں گے۔ وہ انتہائی مبارک لمحات تھے جب شہنشاہ جہانگیر نے آصف خان کو طلب کر کے شہزادہ خرم و ارجمند بانو کے رشتے کی بات کی۔ آصف خان کو اپنی سماعت پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ پھر جب اسے احساس ہوا کہ وہ کوئی خواب نہیں دیکھ رہا ہے تو اس نے دو زانو ہو کر شہنشاہ سے عرض کیا، ذل الہی، میں اس قابل نہیں ہوں کہ مجھے اس طرح شرف یاب کیا جائے۔ ہم تمہاری بہت قدر کرتے ہیں آصف خان، جہانگیر نے پرجلال لہجے میں کہا۔ جاؤ اپنے اہل خاندان کو مطلع کر دو کہ ماں بدولت بنفس نفیس تمہارے یہاں تشریف لائیں گے اور کل ہی نسبت کی رسم ادا کی جائے گی۔ جب آصف خان شاہی خلوت گاہ سے نکل کر اپنے گھر کی طرف روانہ ہوا تو فرط مسرت سے اس کے قدم زمین پر نہیں پڑ رہے تھے۔ پھر اس نے اپنی بیوی کو یہ خوشخبری سنائی تو گھر کے در و دیوار تک عالم سرخوشی میں رقص کرنے لگے۔ کچھ دیر بعد ایک خادمہ کی زبانی ارجمند بانو نے بھی یہ خبر سنی اور اس سے چند ساعتوں کے لیے سختہ سا ہو گیا۔ پھر جب ہوش و حواس بحال ہوئے تو ارجمند نے اپنا کمرہ بند کر لیا اور بہت دیر تک سجدے کی حالت میں ایک ہی جملہ دہراتی رہی، اے خدا، تو اپنے گنہگار بندوں کو بھی مایوس نہیں کرتا۔
پھر ارجمند بانو نے اسی خادمہ کو ماہرخ کے نام یہ پیغام دے کر قصر شاہی کی طرف روانہ کیا کہ وہ جلد از جلد یہاں آنے کی کوشش کرے۔ ماہرخ نے مادر ملکہ اور مہرالنساء بیگم سے اجازت طلب کی اور دیوانہ وار اپنی آقا زادی کے گھر پہنچی۔ ماہرخ سمجھ رہی تھی کہ شاید ارجمند شہزادہ خرم سے ایک اور ملاقات کی خواہش مند ہے، مگر جب تنہا کمرے میں ارجمند کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی تو حیرت کی زیادتی سے ماہرخ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ پھر وہ شدت جذبات سے مغلوب ہو کر رونے لگی۔ بی بی، خدا نے مجھ گنہگار کی دعا سن لی، اب تم حضرت شیخ سلیم چشتی رحمت اللہ علیہ کی درگاہ پر حاضری دینے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ میں نے دعا مانگی تھی کہ اگر میری آقا زادی اور شہزادہ خرم کا رشتہ طے ہو جائے گا تو میں حضرت شیخ کے مزار پر چادر چڑھاؤں گی۔ میں نے بھی تمہیں اسی لیے بلایا تھا۔ ارجمند بانو نے شرماتے ہوئے کہا، میں بھی روز و شب یہی دعا کرتی رہی ہوں۔ یہ کہتے کہتے ارجمند کا سر جھک گیا اور چہرے کی گلابی رنگت مزید گہری ہو گئی۔ دونوں کی دعاؤں کا مرکز ایک ہی تھا، خدا تمہیں یہ خوشی مبارک کرے۔ ماہرخ نے اپنی آقا زادی کی روشن پیشانی کو بوسہ دیتے ہوئے کہا۔ اس وقت اسے شہزادہ پرویز بہت شدت سے یاد آ رہا تھا، جس کی بے وفائی نے ایک غریب زادی کی زندگی بدل ڈالی تھی۔ چاندی کا ایک رتھ فتح پور سیکری پہنچ کر حضرت شیخ سلیم چشتی رحمت اللہ علیہ کے مزار سے کچھ فاصلے پر رک گیا۔ سیکری شہر آگرہ سے 17-18 کوس کے فاصلے پر ہے۔ سیکری کا قصبہ ہی وہ میدان جنگ تھا جہاں بابر نے رانا سانگا کے مقابلے پر مکمل فتح حاصل کی تھی۔ شہنشاہ اکبر نے اسی مناسبت سے اس کا نام فتح پور رکھا، پھر یہاں شہر آباد کیا اور عظیم الشان عمارتیں تعمیر کرائیں۔ چاندی کے رتھ میں ارجمند بانو، اس کے قریبی رشتہ دار، کچھ لڑکیاں اور ماہرخ موجود تھی۔ رتھ کے دونوں طرف 4 مسلح شاہ سوار گھوڑوں پر چل رہے تھے۔ آصف خان نے خواتین کی حفاظت کے خیال سے اپنے سپاہیوں کو رتھ کے ساتھ ساتھ روانہ کیا تھا۔ جیسے ہی ارجمند بانو اور دوسری پردہ دار خواتین چادر لے کر مزار کی طرف بڑھی، ایک شکستہ حال فقیر نے نعرہ زنی شروع کر دی، راستے سے ہٹ جاؤ، ملکہ عالیہ تشریف لا رہی ہیں، ہٹ جاؤ بے ادبو، ہٹ جاؤ، ملکہ عالیہ کے سامنے سے ہٹ جاؤ۔ ماہرخ کے بڑھتے ہوئے قدم رک گئے۔ کیا ہوا ماہرخ؟ ارجمند بانو نے سرگوشی کے انداز میں پوچھا۔ آپ یہ آواز سن رہی ہیں؟ ماہرخ نے کہا۔ ہاں، کوئی بیچارہ مفلس و نادار فقیر ہے۔ ارجمند نے اس کی ظاہری حالت پر افسوس کرتے ہوئے کہا۔ نہیں آقا زادی، یہ عام فقیر نہیں ہے، ماہرخ نے دبے دبے لفظوں میں کہا۔ میں اس شخص کو جانتی ہوں، یہ مبارک شاہ قلندر ہے۔ اس نے زندگی میں کبھی کسی سے بات نہیں کی، آج پہلی بار بولا ہے اور آپ کو ملکہ عالیہ کہہ کر پکارا ہے۔ ارجمند نے مڑ کر برقع کی جالی سے اس فقیر کو دیکھا، بڑی ہوئی داڑھی، پریشان بال، جسم پر بس ایک میلی سی چادر۔ مبارک شاہ قلندر مسکرایا اور پوری طاقت سے چیخا، ملکہ عالیہ کا اقبال بلند ہو۔ عجیب آواز تھی، ارجمند لرز کر رہ گئی۔ اب اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ دوبارہ قلندر کی طرف دیکھ سکے۔ چلو ماہرخ، یہ کہہ کر ارجمند آگے بڑھ گئی۔ پھر جب حضرت شیخ سلیم چشتی رحمت اللہ علیہ کے مزار مبارک پر چادر چڑھانے اور دعائیں مانگنے کے بعد ارجمند واپس آنے لگی تو اس نے ماہرخ کے ذریعے ایک سپاہی کو حکم دیا کہ وہ اپنے ہمراہ لائے ہوئے چاندی کے تمام روپے ایک ایک کر کے فقیروں میں تقسیم کر دے۔ اس کے ساتھ ہی ارجمند نے روپوں سے بھری ہوئی ایک پوری تھیلی مبارک شاہ قلندر کو اپنے ہاتھ سے پیش کی۔ مبارک شاہ نے کسی بھوکے فقیر کی طرح چاندی کے سکوں کی تھیلی ارجمند کے ہاتھ سے لے لی۔ ارجمند کو ماہرخ کے اندازے پر افسوس ہوا کہ وہ شخص بھی عام گداگروں کی طرح تھا، مگر دوسرا ہی لمحے مبارک شاہ نے ارجمند کے سر پر تھیلی کو اس طرح گردش دی جیسے کوئی صدقہ اتار رہا ہو، پھر تھیلی کا منہ کھولا اور تمام سکے راستے پر بکھیر دیے اور زور زور سے چیخنے لگا، ضرورت مندو آؤ اور ملکہ عالیہ کا دیا ہوا تحفہ دامن میں سمیٹ لو۔ مبارک شاہ کی آواز سنتے ہی تمام فقیر بکھرے ہوئے چاندی کے سکوں پر ٹوٹ پڑے۔ راستے بھر ارجمند پر عجیب سی کیفیت طاری رہی۔ اس نے آج تک ایسا بے نیاز شخص نہیں دیکھا تھا۔ رہ رہ کر اس کے کانوں میں ایک ہی آواز گونج رہی تھی، سامنے سے ہٹ جاؤ، ملکہ عالیہ تشریف لا رہی ہیں۔